अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों? ठीक हो? जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। भाई साहब, आप लोग देख रहे हैं ये मुर्गा माशाल्लाह मेरे शौक का मुर्गा है, हाई क्वालिटी का मुर्गा। आप लोग बताएं कैसा है, अगर अच्छा है तो कमेंट लाजमी करके बताएं। आजकल जैसा कि आपको पता है गर्मी का सीज़न है तो लीमू ज़रूरी है, उसके लिए हमने पौधा लगाया हुआ है। यहाँ पे मेरे वालिद साहब आ गए हैं, आप लोगों को अपने वालिद साहब से मिलवाता हूँ। ये मेरे वालिद साहब हैं, ठीक है भाई साहब। ये हमारा टाइगर है, ठीक है। और ये बकरियां हैं माशाल्लाह। ये देखिए जंतर में जो है ना चारा के लिए मैंने छोड़ी हुए हैं, तो अभी ये चार रही हैं जंतरों में। तो माशाल्लाह कैसी हैं आप लोग कमेंट करके लाजमी बताना है। बाकी जो भी दोस्त न्यू है चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, बहुत शुक्रिया दोस्तों का। अच्छा दोस्तों, मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ, क्लियर करना चाहता हूँ कि जो ये वीडियो मैंने बनाई है, ये वीडियो पंजाब की नहीं है, मतलब कि अपने शहर की नहीं है। ये वीडियो जो है ना मैंने सिंध की बनाई हुई है। ये अभी ये जो शहर है ना, ये सिंध का जो शहर है, ढेर की शहर, वहाँ से जो है ना आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं। तो ये जो सिटी, ये जो व्यू, जो सब कुछ आप लोग देख रहे हैं ना, ये व्यू है वो मतलब आप कि लोगों से सिंध की क्यों ना तरफ शेयर से है, किया जाए, तो इसलिए मैंने पंजाब की वहाँ जानब की से वीडियो नहीं है। ये बनाई आप आप लोगों को लोगों मैं के लिए। क्लियर कर दूँ तो ये जो अभी व्यू आप लोग देख रहे हैं ना भाई साहब, ये व्यू सिंध वाला है, ठीक है ना। देरकी से लेकर सादिकाबाद की तरफ जो है ना हम रवाना है। तो असल में बात यह है कि मैं जॉब करता हूँ देरकी शहर सिटी में। तो वहाँ आज जुमेरात हफ्ते के हफ्ते मैं घर वापस आता हूँ, ठीक है भाई साहब। तो आज जुमेरात थी, आज मेरी छुट्टी का दिन था। मैं वहाँ से निकला तकरीबन 1 बजे। जैसे निकला बस में बैठा, ठीक है। तो मैं सोचा क्यों ना मैं भाई अपने दोस्तों के साथ, अपने व्यूअरों के साथ थोड़ा सा जो है ना सिंध का माहौल दिखा दूँ। वहाँ के जो है ना लोकेशन, वहाँ के जो व्यू है ना, वो आप लोगों के साथ शेयर किया जाए, आप लोगों को दिखा सकूँ। जो लोग पंजाब वाले हैं उनको पता चल जाए भाई सिंध का जो माहौल कैसा है, वो भी देख सकें। जो सिंध वाले देख रहे हैं उनको भी मेरा दिली भरी सलाम हो गया, अस्सलाम वालेकुम। जो पंजाब वाले देख रहे हैं उनको भी मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम, ठीक है। ये व्यू भाई साहब जो आप लोग देख रहे हैं ना, ये अभी जो है ना ये सिटी शहर देरकी है। देरकी से मैं रवाना हुआ हूँ तकरीबन 1 बजे, वहाँ से निकला हूँ अपनी, जहाँ मैं ड्यूटी करता हूँ, जहाँ मेरी जॉब है, उस जगह से मैं 1 बजे वहाँ से निकला हूँ। तो जैसे मैं बाहर निकला तो बस आ गई, बस पे बैठ गया, तो वहाँ से मैंने वीडियो बनाना स्टार्ट कर दी, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो व्यू आप लोग देख रहे हैं ना माशाल्लाह, एक पर प्यारा सा कमेंट लाजमी करना है, लाजमी बताना है कि आप लोग कहाँ कहाँ से ये वीडियो देख रहे हैं। जो सिंध वाले भाई हैं वो भी कमेंट करके बताएं, जो पंजाब वाले हैं वो भी कमेंट करके लाजमी बताएं। और मुझे सपोर्ट लाजमी क्या करें यार, आपकी एक सपोर्ट, एक लाइक और एक कमेंट और एक सब्सक्राइब करने से पता नहीं मेरा कहाँ से कहाँ पहुँचूँगा मैं, ठीक है मेरे भाई साहब। जो भी भाई दोस्त वीडियो देख रहे हैं ये लाजमी एक कमेंट करें, एक लाइक करें, ठीक है। तो सब दोस्तों से, सब बहनों से, जितने भी छोटे बड़े भाई हैं, सबसे मेरी दिली रिक्वेस्ट है कि मुझे प्लीज़ सपोर्ट करें और लाइक करें और शेयर लाजमी करें वीडियो को। तो मुझे पहले ये आप लोगों ने बताना है कि ये व्यू आप लोगों को कैसे लगा, ठीक है। सारे कमेंट करके बताओ, जितने भी वीडियो देख रहे हैं, जितने भी दोस्त बहन भाई जो भी देख रहे हैं वीडियो, कमेंट करके लाजमी बताना है कि जो सिंध का जो आप लोग व्यू देख रहे हैं, आप लोगों को ये व्यू कैसा लगा, ठीक है। अगर अच्छा लगा तो कमेंट कर दें, अगर नहीं अच्छा लगा तो वो भी कमेंट कर दें, ताकि मुझे भी पता चले, मेरे दोस्तों को, मेरे भाइयों को, मेरे बहनों को ये वीडियो अच्छी नहीं लगी, ठीक है भाईजान। तो मैं आप लोगों के जवाब का इंतज़ार करूँगा, कौन कौन देखता हूँ, कौन कौन मुझे कमेंट करके बताता है कि भाई आपकी वीडियो अच्छी है या आपकी वीडियो अच्छी नहीं है, ठीक है। तो मैं सब भाइयों का, सब बहनों का, सब दोस्तों का वेट करूँगा। इंशाल्लाह आप लोग मुझे ज़रूर सपोर्ट करेंगे और ज़रूर कमेंट करके बताएंगे भाई साहब कि आपकी वीडियो अच्छी है, हमें बहुत पसंद आई। तो सबसे पहले ये देखें माशाल्लाह, कमान की फसल बीजी हुई है और साथ में जो है नहर है। वाह क्या व्यू है माशाल्लाह। ये देखें नहर भी भाई टनो टन चल रही है, फुल नहर चल रही है। नहर का व्यू देखें यार माशाल्लाह, कितना प्यारा और हाई क्लास, हाई क्वालिटी का व्यू आप लोगों को मैंने दिखाया है। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा, ये व्यू अच्छा लगा, प्यारा कमेंट करें। और उसके साथ एक और नहर भी आ जाती है भाई साहब, थोड़ी देर और सफ़र करेंगे ना, ये नहर है, ठीक है। इसके साथ बॉर्डर है, ठीक है ना। बॉर्डर जैसे क्रॉस करेंगे हम पंजाब की तरफ आ जाएंगे। तो अभी जो है ना हम सिंध में हैं। ये जो नहर देख रहे हैं आप लोग, ये पंजाब में नहीं है भाई साहब, ये सिंध की तरफ से है, ठीक है। ये सिंध में नहर है, अभी पंजाब की साइड नहीं है। तो पंजाब जब हम बॉर्डर क्रॉस करेंगे तब जो है ना हम पंजाब के अंदर आ जाएंगे। अभी जो है ना हम सिंध की ज़मीन पे जो है ना ट्रैवलिंग कर रहे हैं, ठीक है भाई साहब। बाकी भाईजान
مجھے آپ لوگوں نے یہ لازمی بتانا ہے کہ آپ لوگ کہاں سے میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میری ویڈیو کون کون سے کس کس سے شہر اور کس کس جگہ پہ پہنچی ہے، آپ لوگوں نے یہ لازمی کمنٹ کر کے بتانا ہے۔ جتنے بھی دوست، جتنے بھی بھائی، جتنے بھی بہن، جتنے چھوٹے بڑے دیکھ رہے ہیں ویڈیو، کمنٹس لازمی کرنا ہے اور لازمی بتانا ہے کہ بھائی صاحب آپ کی ویڈیو میں اس شہر سے مطلب کہ دیکھ رہا ہوں، جو بھی ہے کمنٹ کر کے لازمی بتائیں، میں آپ کے کمنٹ کا ویٹ کروں گا بھائی صاحب۔ تو باقی لوگ آپ لوگ یہ بھی بتانا ہے کہ یہ ویو آپ لوگوں کو کیسا لگا، ٹھیک ہے۔ تو ابھی جو ہے نا ہم پنجاب کی طرف تقریباً 10 تو 15 منٹ اور سفر ہے جو ہم بارڈر کراس کریں گے اور جو ہے نا پنجاب کی سرزمین کے اندر آ جائیں گے۔ ابھی جو ہے نا ہم سندھ کی سرزمین پہ چل رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو 10 منٹ بعد ہم جو ہے نا پنجاب کے اندر آ جائیں گے، پنجاب کے اندر انٹر ہو جائیں گے۔ تو بھائی صاحب آپ لوگ کمنٹ لازمی کرنا اور مجھے بتانا ہے کہ یہ ویڈیو بہت اچھی بنی یا بہت ہی خراب، ٹھیک ہے۔ تو بیٹھتے ہی میرے اندر ایک سوچ پڑی کہ یار میں کیوں نہ اپنے دوستوں کے ساتھ آج ایک شیئر کیا جائے، اپنے دوستوں کو سندھ کا ماحول دکھایا جائے، وہاں کا مطلب کہ خوبصورتی دکھائی جائے، جیسے سمجھ لو یہ جیسے ابھی دیکھ لو آپ لوگ، یہ سندھ کی خوبصورتی ہے، جو اس کی لوکیشن ہے، جو اس کا ویو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں نا، یہ ایک سندھ کی جو ہے نا خوبصورتی دیکھ رہے ہیں آپ لوگ۔ تو میں نے کہا کیوں نہ اپنے دوستوں کے ساتھ آج شیئر کیا جائے۔ تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میرے بہنوں، جو بھی دوست ویڈیو دیکھ رہے ہیں، کمنٹ لازمی کرنا ہے، میں آپ کے کمنٹ کا انتظار کروں گا، ٹھیک ہے بھائی صاحب۔ اور میرے ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریں بھائی صاحب، ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ، یہ دیکھیں مسجد سونے کلر میں جو ہے نا مسجد بنی ہوئی ہے ایک پمپ کے اوپر، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ اگر یہ مسجد آپ کو پسند ہے کمنٹ کر دیں اور ماشاءاللہ بول دیں۔ باقی یہ جگہ دیکھیں ویرانی جگہ پڑی ہوئی ہے بھائی صاحب، یہ ویران علاقے میں جو ہے نا جگہ، یہاں گہر آبادی بہت زیادہ ہے، دیکھ رہے ہیں آپ لوگ، فصل کم، مطلب کہ وہ دور دور تک گھر نظر آ رہے ہیں۔ تو ماشاءاللہ ابھی ہم بارڈر کراس کر کے پنجاب کی سرزمین پر آ گئے ہیں، ٹھیک ہے بھائی صاحب۔ ابھی جو یہ آپ لوکیشن دیکھ رہے ہیں یہ سندھ والی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ پنجاب کی لوکیشن ہے اور پنجاب کی سرزمین پر ٹریولنگ کر رہے ہیں۔ تو ماشاءاللہ یہ خوبصورتی جو ہے نا، یہ جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں خوبصورتی، یہ پنجاب کی جانب سے ہے بھائی صاحب۔ یہ پنجاب کے شہر جو ہے چھوٹا سا شہر ہے، وہاں کی یہ خوبصورتی ہے ماشاءاللہ۔ یہ بھائی صاحب پنجاب کی طرف سے ہے، پنجاب کی سرزمین کی طرف سے، ماشاءاللہ دیکھیں کیا لوکیشن ہے یار، کیا خوبصورتی ہے اس پہ، ماشاءاللہ زبردست یار، بہت پیاری کوٹھی ہے۔ آپ لوگ ماشاءاللہ لازمی بولنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد یہ جو ہے نا یہ گاؤں کا نظارہ ہے ماشاءاللہ، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ، یہ جو ہے نا چھوٹا سا گاؤں ہے سنجر پور کے شہر میں۔ تو وہاں کا جو ویو ہے یہ وہ ہے، ٹریولنگ کر کے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہوئی ہے۔ تو آپ لوگوں کو یہ کیسی لگ رہی ہے، آپ لوگوں کو ویڈیو اگر یہ اچھی لگ رہی ہے تو لائک اور کمنٹ لازمی کر دیں مجھے، تاکہ مجھے پتہ چلے، میرے دوستوں کو، میرے بھائیوں کو، میرے بہنوں کو، جتنے بھی دوست ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے، ٹھیک ہے بھائی صاحب۔ یہ جو ویو گاؤں کا ویو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ شہر سنجر پور کا جو ہے نا ویو، یہ ادھر کا ویو ہے سنجر پور۔ ابھی ہم کراس کر کے یہ جو سامنے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کماند کی فصل ہے، ٹھیک ہے بھائی صاحب۔ یہ جو آپ لوگ ویو دیکھ رہے ہیں نا بھائی صاحب، یہ سنجر پور کا ماشاءاللہ، سنجر پور کے گاؤں ہے چھوٹا سا، وہاں کی جو نا یہ ویو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، وہاں کی جو یہ فصل ہے کپاس کی فصل بیجی ہوئی ہے یہاں پر بھائی جان۔ ابھی آپ کو میں ایک چیز بتانا چاہتا ہوں، کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ میری ویڈیو جو ہے نا اینڈ ہونے والی ہے، اور آپ لوگوں نے مجھے لازمی بتانا ہے، آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ کر کے لازمی بتانا ہے کہ بھائی صاحب آپ کی ویڈیو یہاں تک پہنچ گئی ہے، مطلب کس کس شہر تک آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ یہ سارے دوست نے مجھے بتانا ہے، جتنے بھی بھائی چھوٹے بڑے دوست دیکھ رہے ہیں نا ویڈیو، یہ ان ساروں سے میری دلی گزارش ہے کہ بھائی صاحب آپ لوگ کمنٹ کر کے لازمی بتانا مجھے۔ یہاں پر میں ویڈیو کا کر رہا ہوں اینڈ۔ اگر میری ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی تو ایک پیارا سا کمنٹ اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر دینا، ٹھیک ہے بھائی صاحب۔ تو انشاءاللہ اگر مجھے پتہ چلے گا کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، آپ لوگوں کو یہ انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی بہت جلد۔ باقی اللہ حافظ، گڈ بائے، خدا حافظ، بائے۔